फ्री लिटिल फैमिली लाइब्रेरी पेशावर की जानिब से पर्शियन ऑनलाइन कोर्स में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज की आसान फ़ारसी में हम फ़ेल मुज़ारे अख़बारी सीखने की कोशिश करते हैं। फ़ेल मुज़ारे अख़बारी जिसको आसान अल्फाज में हम फ़ेल हाल भी कह सकते हैं, और इसको अख़बारी इसलिए कहा जाता है कि इसमें किसी काम के होने या करने की ख़बर दी जाती है। जैसे कि हम उर्दू में कहते हैं मैं स्कूल जाता हूँ, तो फ़ारसी में हम कहेंगे मन बे मदरसे में रवम। तो आइए फ़ेल हाल को या फ़ेल मुज़ारे अख़बारी को सीखने की प्रैक्टिस करते हैं। फ़ेल मुज़ारे अख़बारी यानी कि हाल, इंग्लिश में हम इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट कह सकते हैं। इसके लिए जो पिछले लेसन में हमने फ़ेल मुज़ारे पढ़ा है, अगर आपने वो ठीक तरीके से सीख रखा है तो बस इसमें एक मी का इजाफ़ा है, बाकी ये वही फ़ेल मुज़ारे है। लेकिन बहरहाल हम देखते हैं, पहले तो हम एक मस्दर लेते हैं। मस्दर है हमारा नविश्तन। नविश्तन का माजी है नविश्त, लेकिन हमारे इसका मुज़ारे क्या है, नवीस। और नवीस के साथ फिर हम अपने शनासे मुख्तलिफ शनासे लगाएंगे। तो बनाने का तरीक़ा ये है कि पहले फ़ाइल काम करने वाला, फिर मी या हमी पुरानी फ़ारसी में अगर हम किसी शायर की या किसी पुरानी तहरीर को पढ़ें तो शायद हमें उसमें हमी नज़र आए, मौजूदा फ़ारसी में उसको मी बोलते हैं। फिर हम बुन मुज़ारे यानी कि हमारा बुन मुज़ारे नविश्तन से नवीस है तो नवीस लगाएंगे, और फिर उसके साथ मुताल्लिक़ा शनासा यानी कि नवीसम या नवीसीम जो भी शनासा है। तो इस पहले जुमले को देखें, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, मन मी नवीसम, मैं लिखता हूँ, यानी कि आप इसमें एक ख़बर दे रहे हैं कि व्हाट यू आर डूइंग, तो दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड फ़ेल मुज़ारे अख़बारी। फिर इसके बाद इसका प्लूरल है मामी नवीसीम, तो यहाँ माँ का शनासा आ गया मी नवीसीम। तो मी नवीसी तो तुम सिंगुलर, और शुमा मी नवीसीत आप लिखते हैं। ऊ की जगह कोई नाम, परवीन नसरीन अहमद मी नवीसात, अहमद लिखता है। ऑनहा मी नवीसांत, वो यानी कि ज़्यादा लोग, दो लोग। हम ये भी कह सकते हैं कि अहमद व नसरीन मी नवीसांत, अहमद और नसरीन लिखते हैं। यही जुमले हमने यहाँ बनाए हैं। और मन मी नवीसाम, मा मी नवीसीम, तो मी नवीसी, शुमा मी नवीसीत, और ऊ मी नवीसत, आनहा मी नवीसंत, यही जुमले हैं। अगर हम इसको मनफी जुमले बनाएंगे तो मनफी जुमले बनाना बहुत आसान है, और हम मी से पहले एक नून लगाएंगे, नून का इजाफा करेंगे, तो ये जुमले बनेंगे मा नमी नवीसाम, मा नमी नवीसाम, मा नमी नवीसीम, इसको नून लगाएं। तो नमी नवीसी, तो मी से पहले सिंपल एक नून लगाने से हमारे यहाँ मनफी जुमले बन जाते हैं। ये चूँकि एक इम्पॉर्टेंट टेंस है हमारे फ़ारसी में, और इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है, तो इन जुमलों के अलावा और भी प्रैक्टिस करते हैं। जैसे कि मैं कहता हूँ कि मन बेदानिशगाह में रवाम, रवाम हमारे पास मस्दर है रफ्तन। रफ्तन से हमारा माजी था रफ्त, लेकिन मुज़ारे और हाल में हम क्या लगाएंगे, रो इसका बुने मुज़ारे है, और रो के साथ मुताल्लिक़ा सीगा जब हम लगाएंगे, चूँकि मन की बात है, तो मन बे मदरसे में रवाम। और अगर ऊ की बात है, अहमद बे मदरसे में रवात, तो फिर हम रो के साथ यही सीगे हम लगाएंगे, किसी के साथ मीम और माँ के साथ यम, और इस तरह ये यद और दाल नून दाल। ये आप याद कर लें, आपने याद किए भी होंगे, हमने माजी में भी इसको बारहा इस्तेमाल किया है।
میں ایک اور جملہ بول لیتا ہوں، من درس میخوانم، میں سبق پڑھتا ہوں، یعنی کہ اس کو اخباری اس لیے کہتے ہیں کہ آپ خبر دے رہے ہیں، اور یہ کام چونکہ حال میں ہو رہا ہے تو اس کو فعل حال بھی کہہ سکتے ہیں۔ فرسٹ پرسن پلورل کو ہم کہہ سکتے ہیں ما سلام می گوئیم، گو گفتن ہمارے پاس مصدر ہے، گفتن سے گفت تو ماضی بنا، لیکن اس کا مضارع کیا ہے؟ گو، اور ما ہے تو یہ میم لگائیں گے، ما سلام می گوئیم۔ پھر اس کے بعد سیکنڈ پرسن سنگولر کی بات ہے تو ہم کہیں گے توچی می گوئی، یا ہم کہیں گے توچی می کنی۔ کنی ہمارے پاس مصدر ہے کردن، کرد اس کا ماضی ہے اور کن اس کا مضارع ہے، اور چونکہ تو ہے تو تو کے ساتھ ہم یہ لگائیں گے توچی می کنی، آپ یا تم کیا کرتے ہو۔ اس کے ساتھ اگر ہم شما کا کوئی جملہ بنائیں، شما مشق می کنید، او کے لیے ہم جملہ بنا سکتے ہیں او بخانہ میں روت، او بخانہ میں روت۔ ہمارے پاس ہم نے پہلے بھی پڑھا رفتن ایک مصدر ہے، رفتن سے ماضی تو رفتہ، لیکن مضارع ہمارے پاس رو ہے، تو او بخانہ میں روت، تو دال کا جو شناسہ ہے وہ اس کے ساتھ لگائیں گے۔ اس کے بعد تھرڈ پرسن پلورل کی بات ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ آنہا بے مدرسے می روند، تو یہاں روند لگائیں گے۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مردم شیر می خورند، شیر کے نیچے شین کے نیچے زیر ہے، شیر مطلب دودھ، ملک، تو آنہا مردم شیر می خورند، خورند ہمارے پاس خوردن مصدر ہے، خوردن سے ماضی بنا خورد، اور بن مضارع بنا خور، اور خور کے ساتھ ہم نے نون دال لگایا تو خورند آیا، تو آنہا مردم شیر می خورند۔ تو اس طرح ہمارے جملے بنتے ہیں۔ اگر ہم منفی کا ایک جملہ بنائیں تو ہم یہ کہیں گے کہ تو میدانی چرا نمیگویی، اگر تو میدانی اگر تم جانتے ہو، دانستان ہمارا مصدر ہے، دانستان سے دان ہمارا مضارع بنا، تو اگر تو میدانی چرا نمیگویی، اگر تم جانتے ہو تو کیوں نہیں بولتے ہو، چرا نمیگویی، چرا نمیگویی، کیوں نہیں بولتے ہو۔ تو یہ ہم نے پریکٹس کی۔ اب اس کے بعد ہم کتاب سے 2 اسباق پڑھیں گے، اور اس اسباق میں استعمال ہونے والے اپنے مصادر اور اس سے بن مضارع پہلے سیکھیں گے، اور اس کے بعد کتاب سے درس پڑھیں گے۔ تو آئیے کتاب سے سبق پڑھتے ہیں۔